अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, हम आप तक नई और ताज़ा अपडेट हमेशा लाते रहते हैं। आज की नई और ताज़ा अपडेट ये है कि पंजाब के शाही इमाम मौलाना यूसुफ लुधियानवी ने आज के हालात के आज के मुसलमानों पर जो बयान दिया है वाकई में सुनने के लायक है। और वो कायद जो अपने आप को मुस्लिम लीडर मानते हैं उनके ऊपर भी बहुत शानदार बात की है। चलिए सबसे पहले मौलाना यूसुफ लुधियानवी जो कि पंजाब के शाही इमाम हैं उनका यह बयान सुनते हैं, इसके बाद इंशाल्लाह बात करेंगे। प्यारे पैगंबर नबी अलैहिस्सलाम को पढ़ लो। कभी नबी अलैहिस्सलाम मक्के से हिजरत फरमाई, मदीनातुल मुनव्वरा पहुंचे। पहुंचते ही ना मस्जिद नबवी की जगह खरीदी, ना घर के लिए कोई जगह खरीदी, ना क़यामगाह की बात हो रही है। सीधा ही पूछा कि मुतल्लिका हुकूमत कौन सी है, कि जी फलां फलां यहूदी का बुलाओ, उठाओ बुखारी शरीफ। फरमाया आओ हम तुम्हारे साथ बैठ के एक मुआहिदा लिखेंगे कि क्या हकूक होने चाहिए तुम्हारे भी और हमारे भी। पढ़िए बुखारी शरीफ को। जिसके नबी ने, जिन लोगों के नबी अलैहिस्सलाम ने जीने का रंग दिया हो, ढंग अता किया हो कि भाई इस तरह जीना है, वो कौम कहती जी हमने करना क्या। अल्लाह के बंदे करना क्या है? जो जिस दौर में जो चीज सामने आएगी वही इस्तेमाल करेंगे ना। अब दौर आ गया टेक्नोलॉजी का, अब दौर आ गया पॉलिटिशियंस का, अब दौर आ गया सियासत का, अब दौर आ गया पार्लियामेंट में जाके बात करने का। तो भेजो अपने लोगों को वहां ताकि वहां बैठ के तुम्हारी बात करें। और सिर्फ यही बातें ना करें कि मस्जिद चाहिए, कब्रिस्तान चाहिए। मस्जिदें और कब्रिस्तान तो मौजूद हैं, इनके तहफ़्फ़ुज़ का मसला है कि यूनिवर्सिटियां चाहिए, कॉलेज चाहिए, रोजगार चाहिए, बेहतरीन तालीम चाहिए, नए इस्लामी इदारे चाहिए, स्कूल चाहिए, अच्छे कॉलेज चाहिए, इंस्टीट्यूट चाहिए बड़े बड़े, जहां नौजवान बेटे और बेटियां पढ़ के बेहतरीन रोजगार कमा सकें, जहां वो इस्लाम के नमूने बन के लोगों को ये दिखा सकें कि बेहतरीन ईमान वाला कैसा होता है। मसाजिद के अंदर डिस्पेंसरियां चाहिए, मस्जिद के अंदर यतीम खानों का क़याम चाहिए। क्या नबी अलैहिस्सलाम ने असहाबे सुफ़ा का चबूतरा कायम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा साहबा ने, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या है? फरमाया जो यतीम है, मिस्कीन है, मोहताज है, जिनको कोई पूछता नहीं है, हम उनको यहां रखेंगे, खुद बाद में खाएंगे, उनको पहले खाना खिलाया जाएगा। आपकी मस्जिद का असहाबे सुफ़ा का चबूतरा कहां है? नहीं है हमारे पास। जिनको मुकम्मल निज़ाम प्यारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दिया हो, वो बार बार पूछते हैं एक दूसरे से भाई करना क्या है। अल्लाह के बंदे, जिस दौर में जो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक अब नमाज का वक्त हवाई जहाज में हो जाता है, तो ये थोड़ी पूछने जाते हो कि नमाज नीचे उतर के पढ़ेंगे, आप वहीं पढ़ते हैं अपनी सीट के ऊपर। अब वक्त है सियासत के मैदान में आगे आने का, अब वक्त है सियासी तौर पर शऊर बेदार करने का, अब वक्त है सियासी कायदीन को अपना हमनवा बनाने का। अब वो जो काम अगर कोई ऐसा बुजुर्ग कर रहा है, तो फिर अगर किसी के पेट में दर्द हो रहा है, तो मैं ये समझ रहा हूं कि पेट में जिनके दर्द हो रहा है, तो इसका मतलब पेट में कुछ खराबी है, उस दर्द को दुरुस्त करना चाहिए। क्योंकि मुखलिस वही है जो आपको इज्जत का रास्ता दिखा रहा हो। मुखलिस बंदा वही है। हमारे जितने अकाबरीन गुजरे हैं, मौलाना हिफ्जुर रहमान सहवारवी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, बिजनौर के साथ उनका ताल्लुक था। जितनी बार भी गुफ्तगू की है, ठोक बजा के पार्लियामेंट में की है और राज्यसभा से नहीं गए। जब भी पार्लियामेंट में पहुंचे हैं, जीत कर पहुंचे हैं, डंके की चोट के ऊपर पहुंचे हैं। जो रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को दिखाना चाहिए। आप जिस भी मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क में हम लोग पैदा हुए, हमारे आबो अजदाद की धरती है, इस मुल्क के लिए हमने बेहतरीन कुर्बानियां दी हैं। और आजकल लीडरों ने क्या काम पकड़ लिया, वो जी फलां आ रहा है तुम्हें ये कर देगा, फलां आ रहा है वक्फ खत्म कर देगा। कौन है ऐसा जो मुसलमानों की मसाजिद और वक्फ को खत्म कर सके? मुसलमानों को डरा के कुछ सियासत करने की कोशिश ना करो। इनको यह बताओ कि बेहतरीन जिंदगी इस मुल्क के हिंदुओं, सिखों, ईसाइयों, दलितों के साथ मिलके बेहतरीन जिंदगी कैसे गुजारेंगे, मुल्क की खिदमत कैसे कर सकेंगे, यह बताओ इनको रास्ता। डराने की कोशिश ना करो। वो दौर चले गए कि आप डराते रहे और डरा के अपना मसला सीधा करते रहे। वो वक्त नहीं है अब। और मैं मेंबर पे बैठा हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम खा के कह सकता हूं कि जब भी गुफ्तगू मिल्लत इस्लामिया से
علماء لدھیانہ نے کی ہے اس میں مفاد اپنے دین کا، قوم کا اور ملک کا ہوتا ہے. کبھی کسی خاص شخصیت پر انگلی نہیں اٹھائی، لیکن گزشتہ جمعے کے بیان کے بعد جہاں لاکھوں مسلمانوں نے کہا کہ ہاں کچھ تبدیلی ہونی چاہیے، وہاں گنتی کے 4 لوگوں نے پیغام مجھے بھیجا کہ جو عزت تمہیں دی ہے وہ ہم چھین لیں گے. میں کہا یہ پہلی بار پتہ لگا، قرآن نے تو کہا کہ عزت دینے والی اللہ کی ذات ہے، وہ جسے چاہے گا عزت دے گا، جسے چاہے گا عزت واپس لے گا. تو راحت اندوری نے کہا، ایک مسلمان نے پھر مجھے خود ہی لکھ کے بھیجا کہ اگر راحت اندوری نے ایمرجنسی میں، جب ملک میں اندرا گاندھی نے ایمرجنسی لگا دی تو اس نے شعر لکھ دیا تھا کہ سرکار چور ہے، تو اس کو پکڑ کے لے گئے پولیس والے. تو اس نے کہا جناب میں نے یہ تھوڑی لکھا کہ ان کی سرکار چور ہے. تو اس نے کہا نہیں، تو ہمیں بیوقوف سمجھتا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں کہ تو کن کو کہہ رہا ہے. ہم نے پورے ملک کے ان سیاستدانوں کو، پورے ملک کے ان ملت فروشوں کو کہا جو دکھ درد میں آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے، کسی ایک آدمی کو نہیں کہا. اب کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں انہوں نے مسلمانوں کو پیٹنٹ کروا لیا اپنے نام کہ مسلمان ان کے باپ کی جاگیر ہیں اور جیسا چاہیں گے ان کی خرید و فروخت کرتے رہیں گے. تو انہیں یہ غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال دینی چاہیے. اس بات کو ذہن نشین کر لیں، پوری قوم اس بات کو سمجھ لیجئے. میں زمینی سطح پہ، ابھی میرا دورہ ہوا تھا اتر پردیش بھی جانا ہوا ایک شادی میں، زمینی سطح پہ آپ ٹی وی کو کم دیکھیے، واٹس ایپ پہ کم جائیے. ہم نے زمینی سطح پہ اس بات کو نوٹ کیا، جس طرح سوشل میڈیا دکھاتا ہے کہ مسلمانوں میں اور غیروں میں نفرت ہے، زمینی سطح پر وہ نفرت موجود نہیں ہے. زمین پر وہ نفرت موجود نہیں ہے. 100 میں سے 2-4 ہوں گے، لیکن اکثریت آپ بازار میں جائیں، مسلمان بھائی، ہندو بھائی، سکھ بھائی، عیسائی بھائی، دلت بھائی، وہ ایک ہی دکان پر خرید رہے ہیں، ایک ہی دکان پر سامان بیچ رہے ہیں، ایک ہی جگہ کاروبار کر رہے ہیں. یہ سیاستدان کہہ رہے ہیں اپنی اپنی قوم کو، کوئی ہمیں ڈرا کے چاہتا ہے ہمارا لیڈر بن جائے، کوئی انہیں ڈرا کے چاہتا ہے ان کا لیڈر بن جائے. تو ذہن نشین کر لیجئے اس بات کو کہ زمینی سطح پہ آپ نے کیا کرنا ہے نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق. پیارے نبی علیہ السلام کی جو سنت ہے، جس طرح نماز کی ادائیگی اسلام نے سکھائی، جس طرح للہیت اسلام نے سکھائی، جو دیانتداری ایمانداری اسلام نے سکھائی ہے، زمینی سطح پہ مسلمانوں وہ کام کیجئے. خدا کے واسطے نکتہ چینی ایک دوسرے پہ کرنے چھوڑ دیں. ایگزامپل سیٹ اپ کیجئے. صاحب جو رات میرے پاس آئے تھے ان کو میں نے یہی کہا، میں کہا آپ کے دل میں تو بہت درد ہے اسلام کا. کہنے لگا جی بہت درد ہے. میں کہا یہ بتاؤ کیا آپ نے بھی شادی بنا دہیز کے کی ہے؟ کیا آپ نے بھی اپنی مسجد میں کوئی دواخانہ کھولا ہے جہاں غریبوں کو مفت دوائی ملتی ہے؟ کیا آپ کی مسجد میں بھی کمپیوٹر سینٹر موجود ہے جہاں بچے فری میں کمپیوٹر سیکھ سکیں؟ کیا آپ کے پاس بھی کوئی ایسی چھوٹی این جی او ہے جو محلے میں بیواؤں کو، یتیموں کو چپ چاپ مہینے میں راشن دے دے، جو یہ نہ دیکھے کہ جس کی مدد کر رہے ہیں وہ مسلمان ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، دلت ہے، کون ہے؟ آپ اپنی ذاتی سطح پر کیا ایگزامپل سیٹ اپ کر رہے ہیں؟ کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو دوسروں پر نکتہ چینی کو چھوڑیے، ذاتی اپنی ایگزامپل، اپنا معیار، اپنا نمونہ پیش کیجئے. آپ کو دیکھ کے لوگ کہنے لگے، آپ کی مسجد کو، آپ کے کردار کو دیکھ کے لوگ کہنے لگے کہ وہ دیکھو فلاں شہر کے فلاں علاقے کے لوگ. سکھوں کو کہتے نہیں لوگ کہ دیکھو کتنی بہترین انداز میں کھانا کھلا رہے ہیں، لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. تو آپ جن کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں 1450 سال پہلے سکھا دی ہوں، ان کو بھی ضرورت ہے کہ وہ اس ملک میں اسی طرح کا ایک نظام اپنے مسجدوں میں، مدرسوں میں قائم کریں، جس سے ہم لوگوں کا سیاسی شعور بھی بیدار کر سکیں اور اخلاقی شعور بھی بیدار کر سکیں. دعا بھی کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ سب کو بھی ان باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. دیکھا آپ لوگوں نے کہ پنجاب کے شاہی امام نے کتنا شاندار بیان دیا ہے. آپ کی کیا رائے ہے اس بیان کے سلسلے میں؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ایسے ہی اپڈیٹ پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بجائیں. انشاءاللہ ہم آپ تک تازہ ترین اپڈیٹ پہنچاتے رہیں گے. ملتے ہیں کسی نئے اپڈیٹ کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.